वफाकी वजीर कैसर अहमद शेख साहब हमारे साथ मौजूद हैं। शेख साहब बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त निकाला। ये बताइएगा कि इस वक्त जो पीटीआई की जानिब से एहतजाज की कॉल दी गई है, हमने देखा कि बीच में ये कहा गया कि पीटीआई को इंगेज किया जा रहा है, मुज़ाकरात हो रहे हैं, अभी क्या डेवलपमेंट है? कोई आप समझते हैं कि बातचीत हो रही है या होनी चाहिए? किस तरह टैकल करेंगे सूरत हाल को? पीटीआई के साथ बिल्कुल ये मैंने भी, मुझे डायरेक्ट तो देखिए हमारे कोई काबीना में ये डिस्कशन नहीं हुई, लेकिन आपके मीडिया से ही पता लग रहा है कि मुख्तलिफ नुमाइंदे उनके भी कह रहे हैं, हमारे लोगों ने भी कुछ इंडिकेशन दिए हैं। तो लगता ही है कि बातचीत आपस में हो रही है और होनी चाहिए। जो आपने पूछा वो लाजमी होनी चाहिए। पॉलिटिकल पार्टीज में क्यों नहीं, डायलॉग ही एक वाहिद हल है जो कि मुफाहमत या जो सॉर्ट आउट हो सकते हैं मामला। हमने मुल्क में मुश्किल ये बना ली है कि हम पॉलिटिकल पार्टीज आपस में बात नहीं करते। तो चाहे वो असम्बली के अंदर नेगोशिएशन हो या डायलॉग हो या गुफ्तगू हो या बाहर असम्बली के बाहर हो, तो बात जब तक पॉलिटिकल पार्टीज की नहीं होगी तो सियासत कैसे आगे बढ़ेगी? और जो भी इख्तलाफ हैं जो अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, और मैं ये समझता हूँ कि बातचीत हो रही है तो बहुत अच्छी बात है। ज़रूर कोई इसका हल निकलना चाहिए, क्योंकि अगर मुल्क को बंद किया जाता रहेगा, सारे रास्ते बंद होंगे, हर वक्त आप डी चौक पे आके अपने एहतजाज करने हैं, तो मुल्क किस तरह चलेगा? दुनिया में कहीं ऐसा मैंने नहीं देखा। मैंने दुनिया के बहुत से मुल्कों का विजिट किया, लेकिन ऐसा मैंने कहीं भी नहीं देखा इस किस्म के एहतजाज जो कंटिन्यूस हमारे यहाँ पिछले 2014 से चल रहे हैं। एक पार्टी सिर्फ एहतजाज पे ही बिलीव करती है, जब वो पार्टी पावर में होती है तब भी हम कहते हैं उनसे कि आके चार्टर ऑफ इकॉनमी पे डिस्कस कर लें। तब भी हम एज अपोजिशन हमारे लीडर मियाँ शहबाज शरीफ साहब या बिलावल भुट्टो जरदारी साहब या हम सब लोग कहते रहे कि मैं स्टैंडिंग कमेटी फाइनेंस का चेयरमैन था, मैं इनको बुलाता रहा कि आप आइए, बैठिए, एजेंडा अपना बताइए, हम कोई पॉइंट है तो उसको डिस्कस कर लेते हैं। शेख साहब बिल्कुल, शेख साहब ये मुज़ाकरात के हवाले से, शेख साहब ये जो मुज़ाकरात के हवाले से आपने बात की कि आपके लोग, कुछ लोग भी कह रहे हैं, ये पीटीआई से भी हमने पूछा है कि हुकूमत की तरफ से कौन है, तो उन्होंने इस बात की तस्दीक की है कि हुकूमत का नुमाइंदा भी मुज़ाकरात में शामिल है। तो आपके इल्म में है कि हुकूमत की जानिब से कौन शामिल है? मोहसिन नकवी साहब हैं या स्पीकर साहब हैं या कौन शामिल है? नहीं, मेरे इल्म में नहीं है। मैंने तो पहले ही आपको बताया कि काबीना में ये बात डिस्कस नहीं हुई। वैसे भी मैं बाहर गया हुआ था, कोई हांगकांग में ना एक शिपिंग कॉन्फ्रेंस थी, तो मैं उधर था, मैं यहाँ मुल्क में नहीं था 2 दिन पहले तक। तो ये मुझे डिटेल का इसका पता नहीं है, और मैं मीडिया से आप लोगों से ही सुन रहा हूँ। लेकिन अगर ये बातचीत हो रही है तो मैं समझता हूँ खुश आइन बात है। हम पॉलिटिशियंस को लाजमी, हमारा तो काम ही यही होता है, हर एक से हमने बैठना होता है, डिस्कस करना होता है अपोजिशन से बैठ के। तभी जब तक समझेंगे कि उनके क्या मामलात हैं, ये वो हमें समझेंगे, तभी इसका हल निकलेगा ना। हमने मुश्किल ये बना ली है कि हम आपस में लड़ाई झगड़ा हर जगह बना लेते हैं और इसको टसल बना लेते हैं। और असम्बलियों में भी आप देख रहे हैं कि एक मछली बाजार बना रहता है। ये डिस्कशन तो नहीं होती ना एक एमिकेबल तरीके से या कोई आर्गूमेंट से या कोई दलाइल से एक दूसरे को कन्विंस करें हम, वो बात मैं समझता हूँ ये अच्छी बात है। लेकिन शेख साहब फिर आपके लिए कोई मुश्किलात तो आप नहीं देख रहे? क्योंकि वफाक में अगर शेख साहब आप देखें तो आपकी जो इत्तेहादी जमात है पीपल्स पार्टी, वो भी नाला नज़र आ रही है। आप गवर्नर पंजाब का आज का बयान देखें तो उन्होंने मरियम साहिबा से मुतल्लिक कहा है कि वो आज के बाद कभी उनसे मुलाकात नहीं करेंगे। तो ये कोई आप देख रहे हैं कि नून लीग के लिए कोई आने वाले दिनों में कोई मुश्किलात पैदा होने जा रही हैं, वो पीटीआई हो या पीपल्स पार्टी हो? जी देखिए, ये जब कोalition गवर्नमेंट्स होती हैं ना, तो उसमें क्योंकि एक किसी पार्टी की तो अक्सरियत नहीं है, मेजॉरिटी नहीं है, मिल के हुकूमत बननी है, तो ज़्यादा आपस में उसमें भी डायलॉग और राय होनी चाहिए, और होती भी है। और बाद जो कहा तो इख्तलाफात होते हैं, तो इसलिए दोनों तरफ से कमेटियाँ बना दी गई हैं कि उन इख्तलाफात को सॉर्ट आउट किया जाए और बैठ को, यही तरीका है मैं समझता हूँ हर जगह। क्योंकि कोई एक मेजॉरिटी में कोई पार्टी की भी नहीं है। हमारे मुल्क के जो इलेक्शन हुए, किसी एक पार्टी ने भी मेजॉरिटी हासिल नहीं की। तो ये तरीक़ाकार है कि वो तो होना ही है, लॉजिकल है कि आपस में डायलॉग। और ये मैं समझता हूँ कि पीपल पार्टी और मुस्लिम लीग में भी इन तमाम मसाइल पे और डिस्कशन होनी चाहिए और सॉर्ट आउट करना चाहिए। जो इख्तलाफात हैं, इख्तलाफात यानी ये है ना कि शायद ये जो अमेंडमेंट हुई है उस पर 26th अमेंडमेंट में पूरा डिटेल एक दूसरे के साथ शेयर नहीं की गई। तो ये अब बैठेंगे, जब आपस में एक दूसरे से वजाहत करेंगे तो क्लियर हो जाएगी बात।
کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جس میں میں سمجھتا ہوں کہ کوئی اس معاملے کو زیادہ طول دیا جائے. اگر کوئی چند چیزیں ہیں تو اس کی وضاحت ضرور ہونی چاہیے اور ایک دوسرے کو سمجھنا. لیکن شیخ صاحب آپ کے نزدیک یہ جو گورنر پنجاب کے تحفظات ہیں، آپ کے نزدیک گورنر پنجاب کو کیا اعتراضات ہو سکتے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھ سے کوئی مشاورت نہیں کی جاتی، مریم صاحبہ جو ہے وہ فون اٹینڈ نہیں کرتی، تو اس لیے میں ان سے اب ملاقات آئندہ نہیں کروں گا کبھی بھی. گورنر پنجاب کی ایک آئینی عہدہ ہے سر، آپ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں جو وہ سوالات اٹھا رہے ہیں؟ جی دیکھیے میں نے بیان پڑھا ہے، اس میں اسی لیے تو یہ کمیٹی بنائی گئی ہے. ان کا جو پوائنٹ تھا کہ مشاورت کے لیے جو کمیٹی بنائی گئی ہے، اب ساری ایک ہائی پاور کمیٹی دونوں طرف سے بن گئی ہے اور وہ آپس میں بیٹھیں گے اور سارٹ آؤٹ ہو جائے گی. یہ کوئی اتنی بات نہیں ہے. اگر ایک دوسرے کو ایکسپلینیشن چاہیے یا کوئی وضاحت چاہیے یا کوئی فردر کوئی کلیریفیکیشن ہے وہ ہو جائے گی. وہ تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. جب پولیٹیکل پارٹیز آپس میں کولیشن گورنمنٹ ہوتی ہے نا تو اس قسم کے واقعات ہوتے رہتے ہیں، اور کیونکہ وہ سب کو سیٹسفائی کرنا ہے نا. کوئی ایک پارٹی کی، میں نے پہلے ہی بتایا آپ کو کہ میجارٹی نہیں ہے، ایک اکثریت سے تو حکومت بنی نہیں ہوئی. تو اس لیے تمام پارٹیوں کو کنسنسس کے ساتھ آپس میں جو میجارٹی پارٹی ہیں ان کو کنونس کیا جائے گا ایک دوسرے کے ساتھ، اور میں سمجھتا ہوں کہ تبھی یہ حکومتیں کولیشن گورنمنٹس آگے بڑھتی ہیں. لیکن اب یہ جو مذاکرات کے حوالے سے جیسے ہم نے پی ٹی آئی کے دھرنے کی بات کی شیخ صاحب، اس میں اب پی ٹی آئی کا احتجاج جو ہے وہ شروع ہونے سے پہلے ہی آپ دیکھیں کہ اسلام آباد میں کنٹینرز لگا دیے گئے ہیں، موٹر وے بند ہے. تو آپ نہیں سمجھتے کہ حکومت کے اپنے اس عمل سے جو پی ٹی آئی کا احتجاج ہے وہ خود ہی کامیاب ہو جاتا ہے کہ پورا اسلام آباد بند ہے، موٹر ویز بند ہیں؟ پی ٹی آئی کا کیا کامیاب ہونا ہے؟ آپ روز روز اگر دھرنے دیں گے، روز روز احتجاج کریں گے تو میں کوئی پچھلے 31 سال سے سیاست میں ہوں، لوگوں کے قریب ہوں، جانتا ہوں. لوگ تھک گئے ہیں اور تنگ آ گئے ہیں، اور یہ لے کے آتے ہیں وہاں سے کے پی کے سے لے کے آتے ہیں اسلام آباد اپنے پنجاب میں سے. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ لوگ وہاں اکٹھے بھی نہیں ہو رہے. تو یہ لوگوں کو اگر یہ بات جب تک اگر آپ یہی کہیں گے کہ ہم نے احتجاج کرنا ہے، ملک کو چلنے نہیں دینا، اکانومی آگے بڑھ رہی ہے، اکانومی میں تو بریک تھرو ہو رہا ہے نا. یہ ہر چیز میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ انڈیکیٹرز ہمارے سارے بہتر ہو رہے ہیں ملک کی اکانومی کے. تو اگر یہ کہا جائے نہیں جی، آئی ایم ایف کو بھی کہا جائے کہ آپ قرضہ نہیں دو، ویسے لوگوں کو یہ کہا جائے یا تو کہاں احتجاج کے بارے میں بار بار تو لوگوں کو روزگار کہاں ملے گا، انڈسٹری کہاں چلے گی، بہتری گروتھ کیسے ہوگی؟ تو ان کو سمجھنا چاہیے کہ اس سے وہ اپنی پاپولیرٹی کا نقصان پہنچا. اب یہ کل کا جو بیان دیا ہے بشرا بی بی نے، وہ ایک ہمارے دوست ملک کے خلاف بیان ہے. اب آپ اندازہ کیجئے کہ لوگ کیا اس سے کیا ہمارا قریبی دوست ہے، لوگوں کا ان سے ایک وارفتگی ہے، ان سے تعلق ہے، ایک مذہبی بنیاد پہ بھی ہمارا اور بڑی قربت ہے. تو کیسے لوگ پسند کر لیں گے کہ اس قسم کی باتیں جو کل یہ شرمگیز بیان دیا گیا ہے اس کے وہ تو اپنی لوگوں جو ان کے سپورٹر تھے وہ بھی ان کی سپورٹ میں نہیں رہیں گے. اور کون روز روز آ کے یہ کرے گا کہ سٹرائک کر دیں یا احتجاج کریں؟ احتجاج کی بھی ایک لمٹ ہوتی ہے. تو شیخ صاحب یہ جو بشرا صاحبہ نے بیان دیا ہے، بشرا صاحبہ کے بیان کا کوئی رد عمل آیا ہے؟ کوئی ڈپلومیٹس نے کسی نے آپ سے کوئی بات کی، کوئی معاملہ اٹھایا گیا ہے؟ نہیں، میری تو یہ ریلیونٹ منسٹری نہیں ہے، مجھے تو کوئی رد عمل نہیں آیا. اور میں آپ سے کہہ رہا ہوں کیبنٹ کی میٹنگ ہوتی ہے تو اس میں یہ باتیں ایک دوسرے کے ساتھ بتائی جاتی ہیں، شیئر کی جاتی ہے. لیکن بطور وفاقی وزیر شیخ صاحب، بطور وفاقی وزیر آپ کیا دیکھ رہے ہیں جو بشرا صاحبہ نے بیان دیا ہے، اس کا اثر کیا ہو سکتا ہے؟ اس کا اثر ان کے اوپر بہت برا ہوگا، پی ٹی آئی کے اوپر. وہ بھی دیکھیں نا، وہ اپنے بیان کی وضاحتیں ہی کر رہے ہیں. وہ بشرا اور خود عمران خان نے کہا ہے کہ وہ بیان جو ہے وہ سیاسی خاتون نہیں ہے. تو ان کو نہیں دینا چاہیے نا. اگر سیاسی خاتون نہیں ہے اور گھریلو خاتون ہے تو وہ سیاسی معاملات میں بیان کیوں دیتی ہیں؟ یہ تو بیان اس قسم کا ہے کیونکہ وہ جو شریعت کے بارے میں بات انہوں نے کی کہ وہ تو بڑی شرمگیز طریقے سے بات ہوئی ہے. وہ کوئی افسوسناک ہے. اس قسم کا معاملے سے ہم آپس میں دوست ممالک میں ایک رفٹ ہو سکتی ہے. تو یہ ان کے اپنی پارٹی میں کافی اس سے ناراضگی ہوگی.